अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सबको महरीन ज़ीशान चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि मीठी ईद जो है वह गुज़र चुकी है और इतना प्यारा महीना रमज़ान भी हमसे बिछड़ कर जा चुका है। और भी अल्लाह ताला के बहुत सारे प्यारे प्यारे महीने हैं। सारे महीनों में नमाज़ फ़र्ज़ है, सिर्फ़ एक महीने में आपको मस्जिद को आबाद नहीं करना, सारे महीनों में आपने मस्जिद जाना है, आपको कोई माफ़ी नहीं है। लेकिन हाँ, रोज़े में रियायत ज़रूर है। तो लेकिन आप रोज़े भी जो हैं, जो फ़र्ज़ हैं, जैसे शवाल के हैं, वो आप रख सकते हैं। उनके रखने का भी बहुत ज़्यादा अजर है, बहुत ज़्यादा सवाब है। तो चलें शुरू करती हूँ आज का टॉपिक। और मेरा आज का टॉपिक बड़ा ही इंटरेस्टिंग टाइप का है और आई थिंक शायद हम सब के मतलब का है। मेरा आज का टॉपिक ये है कि मोहब्बत बार बार क्यों हो जाती है। और सच में अगर मोहब्बत बार बार हो जाती है तो जो पहले होती है वो मोहब्बत होती है या एक्सपीरियंस होता है, वो क्या होता है। आपने कमेंट बॉक्स में प्लीज़ सीरियस होकर इस बात का जवाब देना है कि क्या आपको भी मोहब्बत एक से दो बार हुई है या वाकई में मोहब्बत सिर्फ़ एक बार होने का नाम है, दोबारा नहीं हो सकती। ऐसा क्यों है मोस्टली कि हम अपने ही लाइफ पार्टनर से जो है वो बेजार हो जाते हैं, जिनके साथ हमने बड़ी खुशी खुशी शादी के निकाहनामे के ऊपर सिग्नेचर किए होते हैं और बहुत अच्छे उनके साथ कुछ साल हमारे गुज़रे होते हैं। लेकिन फिर ऐसा ऐसा क्यों हम इतने ज़्यादा बोरिंग होना शुरू हो जाते हैं कि उनकी हर बात से हमें इख्तलाफ होना शुरू हो जाता है और वो वाली बातें नहीं रहती। जैसे अक्सर कपल्स न्यूली मैरिड जब जा रहे होते हैं तो हाथों में हाथ होते हैं और वो चमकीले भड़कीले कपड़े और वो गुलाब देना और बताना कि दुनिया की सबसे हसीन तरीन औरत तुम ही हो। और औरत का शौहर को ये कहना है कि दुनिया में एक बस बावफ़ा और बाकिरदार मर्द भी सिर्फ तुम ही हो। तो ऐसा क्यों है कि ये सिर्फ़ वो चंद दिन के जो है वो चमक होती है, चंद दिन की चांदनी रातें होती हैं, फिर अंधेरी रात हो जाती है। क्यों होता है? क्या एक मर्द ये नहीं चाहता कि एक औरत माँ बने? और जब वो माँ बनती है, जब वो उसको औलाद गिफ्ट करती है तो उसे अपनी औलाद तो बहुत अच्छी लगती है, तो फिर बीवी क्यों बुरी लगती है? बीवी दूसरों की क्यों अच्छी लगती है? चाहे वो किसी की बीवी ना भी हो, किसी की बेटी हो, बहन हो, वो क्यों अच्छी लगती है? ये एक सवाल है। जब अल्लाह पाक ने आपको एक लिंक के बीच में कनेक्ट कर दिया, बांध दिया, तो फिर इधर-उधर क्यों? चाहे वो औरत भी है, वो इधर-उधर क्यों जाती है? यही सवाल शायद मेरे टॉपिक्स में बार-बार रिवर्स होते हैं। इसी का शिकार लोग बार-बार हो रहे हैं। मैं बार-बार आप लोगों से यही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि इस तबाही को रोकने में मदद क्यों नहीं करते? इस तबाही को रोकें, मेरा मैसेज जितना फैला सकते हैं फैलाएँ। अगर अभी भी ये शौहर गाफ़िल हैं, ये मर्द गाफ़िल हैं, तो इन्हें जागने की सख्त ज़रूरत है। क्योंकि आज की औरत वो औरत नहीं रही है कि वो जहाँ से ये पैगाम मिलता था कि बेटी तुम जहाँ तुम्हारी शादी हुई है, वहीं से अब तुम्हारी मैयत उठनी चाहिए, वहीं से तुम्हारा जनाज़ा जाएगा। वो वाली कहानियाँ अब नहीं रही हैं। अब बिल्कुल दुनिया पलट चुकी है। अब डू एंड डाई सिचुएशन है। ठीक है? अगर आप बीवी को 1 लात मारते हैं तो आपको 2 लातें मार के निकल जाती है। क्योंकि बाहर वालों के पास बहुत मीठी-मीठी बातें करने के लिए, बहुत ज़्यादा मोहब्बत देने के लिए। आजकल हर शादीशुदा औरत को दूसरे मर्द से मोहब्बत है और आजकल हर शादीशुदा मर्द को भी दूसरी औरत से मोहब्बत है। लेकिन आपस में उन दोनों को एक-दूसरे से मोहब्बत नहीं है। क्यों आपको वही बीवी बेढंगी लगती है, वही बीवी जो है वो मोटी लगना शुरू हो जाती है, उसी में आपको नुक्स नज़र आना शुरू हो जाते हैं। पहले तो आप लोगों की सोच में बड़ी एक जिसे कहते हैं हम-आहंगी थी, एक बड़ी एक आप बैलेंस करके अपनी सोच को चलते थे, एक दूसरे की बात माना करते थे। अगर बीवी भी कह देती थी कि चलें आएँ बाहर चलें, पहले तो आपको हाथों में हाथ देने में शर्म नहीं आती थी। अब अगर आप बीवी आपका हाथ पकड़े तो आपको तो छोड़ो, पूरी दुनिया देख रही है, तुम्हें रोमांस करने के लिए एक सड़क ही मिली है, तुम्हें रोमांस करने के लिए एक बाग ही मिला है। पहले तो जब आप उसी औरत के साथ डेट लगाते थे और हाथ पकड़ते थे और वला आलम क्या-क्या करते थे, तब तो आपको गैरत और शर्म नहीं आती थी, ठीक है? लेकिन अब जैसे ही आपकी शादी को 9, 8, 9, 10 साल गुज़र गए हैं, तब आपको उसी बीवी का हाथ पकड़ने में शर्म आ रही है, उसी से आई लव यू का इज़हार करने में शर्म आ रही है कि नहीं, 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 ये लफ्ज़ गलती मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने तुमसे बोल दिए, ये तो मुझे किसी और से बोलने चाहिए थे। काश मुझे एक बार दोबारा मौका मिल जाए, तो मैं किसी और से शादी कर लूँ। इसी तरह बीवी भी यही कहती मेरी तो ज़िंदगी बर्बाद हो गई इनसे शादी करके, पता नहीं मैंने इनमें क्या देखा था, मुझे क्या हो गया था, मैं अंधी हो गई थी, इतने-इतने अच्छे मर्द दुनिया में पड़े हैं, तो मैं किसी और से निकाह कर लेती, आखिर मैं इन्हीं से क्यों फँस गई? यही है मेरा आज का सवाल।
اور اس کے آج کے اس سوال کے جواب آپ کو پتہ ہے کون ہے؟ وہ کالرز جو ان لوگوں کو سہارا دیتے ہیں۔ ٹوٹے ہوئے کو جب آپ گرنے والے کو اگر آپ سہارا دیں گے تو اسے گرانے والا تو یاد نہیں رہے گا، سہارا دینے والا ضرور ہمیشہ کے لیے یاد رہ جائے گا۔ اسی لیے میری ان عورتوں سے بھی ریکویسٹ ہے، دیکھیں جو بیچاری بیویاں بے ڈنگی ہو چکی ہیں اور چولہے کے آگے کھڑی ہو کے انہوں نے اپنا ستیہ ناش کر لیا ہے، ٹھیک ہے، اور گھر میں ایک عزت اور شرافت کی زندگی گزار رہی ہیں، جب انہی کے شوہر آپ کو راتوں کالز کرتے ہیں، آپ سے میسیجز پر بات کرتے ہیں تو آپ بہت محبت سے بات کرتی ہیں، نرم و ملائم لہجے میں بات کرتی ہیں، جی آپ کیسے ہیں جان من، یہ وہ بہت سے لفظوں کو آپ استعمال کرتی ہیں جو بیویاں استعمال نہیں کرتی، ٹھیک ہے، ساری آپ ان کے دکھ درد سنتی ہیں، پھر آپ ان کے دکھ درد میں ان کی شہرک تک پہنچ جاتی ہیں کہ آخر یہ مرد کیا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، پھر گھومنا گھمانا سب کچھ، پھر آہستہ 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 جو تھوڑی بہت ان کے ریلیشن میں وقت باقی ہوتی ہے وہ بھی ختم ہوتی چلی جاتی ہے۔ اسی طرح وہ مرد جو عورتوں کا دل بہلاتے ہیں، عورت تھوڑا سا روتی ہے کیونکہ ظاہری بات ہے عورت کو جلدی رونا آتا ہے، وہ اپنی بے بسی کے اوپر روتی ہے، تو مرد کہتا ہے نہیں تم کیوں فکر کرتی ہو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، میں تمہیں اپنا لوں گا، تم اسے چھوڑ دو، تم اسے طلاق لے لو، میں کھڑا ہوں تمہارے پیچھے، میں ہوں نا، میں کسی بھی وقت تمہارے پیچھے ہوں، تم مجھے ایک آواز دینا میں تمہیں تھام لوں گا، میں یہ کر لوں گا وہ کر لوں گا۔ اسی طرح کے الفاظات جب آپ لوگ بولتے ہیں تو عورتیں شیر ہو جاتی ہیں، وہ پھر اس مرد کے ساتھ جو گزارا اور صبر کر رہی ہوتی ہیں وہ صبر بھی ان سے آہستہ آہستہ اس کا دامن بھی چھوٹ جاتا ہے۔ کیوں کرتے ہیں آخر آپ لوگ ایسا؟ اگر وہی عورت ایک بار کرارا جواب اس مرد کو دے گی کہ نہیں جو تمہاری بیوی ہے وہی تمہاری بیوی ہے، میں کچھ نہیں ہوں تمہارے لیے اور میں تمہیں ایسا کوئی سکون نہیں دے سکتی اور نہ ہی مجھ سے ایسا کچھ امید رکھنا، میں تمہارے ساتھ صرف تب تک ہوں جب تک تمہارے پاس بہت کچھ ہے، ہو سکتا ہے کہ جب میرے بھی بچے ہو جائیں اور میں بھی اتنی بے ڈھنگی ہو جاؤں تب میں بھی تمہیں اتنی ہی بری لگنے لگوں جتنی تمہیں تمہاری بیوی بری لگ رہی ہے۔ اسی طرح اگر عورت بھی مرد کو جھڑک دے گی کہ تم سے بہت اچھا میرا شوہر ہے، وہ جو بھی ہے جیسا بھی ہے، اس نے مجھے ایک چھت دی ہوئی ہے، اپنا نام دیا ہوا ہے، اپنی عزت دی ہوئی ہے، میں اسے نہیں چھوڑ سکتی، تو شاید وہ مرد بھی آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ جائے گا۔ میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، کسی کی بھی بات کا یقین کرنا چھوڑ دیں، کسی کی بھی بات کا یقین کرنا چھوڑ دیں۔ وہ زمانے اچھے تھے جہاں پہ لوگ 80 سال ہو کر ایک دوسرے سے وفا کرتے مر جاتے تھے، وہی بڈھا بڈھی اچھے تھے جو ایک دوسرے کے ساتھ ہی ایک دوسرے کا نام لے کے زندہ تھے، ایک دوسرے کا نام لیتے لیتے مر گئے۔ اب تو بھائی ایک کا منہ ادھر ہے اور ایک کا منہ ادھر ہے، اس کی وجہ امپورٹنس ہے، عزت ہے، محبت کی کمی ہے، دیتے نہیں آپ لوگ، آپ مرد لوگ دینا پسند نہیں کرتے، آپ اپنی عورت کو محبت سے دیکھنا پسند ہی نہیں کرتے، آپ صرف دوسروں کی عورتوں کو دیکھنا پسند کرتے ہیں، آپ کے اپنی اندر کی کمیاں دیکھنا جاننا شوق ہی نہیں ہے، اور اگر کوئی آپ کو آئینہ دکھا دے گا تو یا تو آپ آئینے والے کو توڑ دو گے یا اس آئینے کو توڑ دو گے، لیکن آپ یہ جاننا ہی نہیں چاہتے کہ کس قدر اندر سے بدصورت ہیں ہم لوگ، بہت زیادہ بدصورت ہیں ہم۔ اگر کوئی عورت یا ایک مرد صرف اور صرف اظہار محبت سے اپنی پوری زندگی گزار کے جی سکتا ہے تو اس کو مارنے کے اوپر کیوں تولے ہوئے ہو؟ یہی سوال میری عورتوں سے بھی ہے کہ اگر تمہارا مرد صرف تمہاری اظہار محبت سے خوش ہوتا ہے، تمہارے بننے سننے سے خوش ہوتا ہے، تمہارے احترام کرنے سے خوش ہوتا ہے، تو خود دارہ اپنے گھر کو بچا سکتی ہو تو کیوں نہیں بچاتی ہو؟ دوسرے مرد میں ایسے کون سے لال لگے ہوئے ہیں؟ کیوں وہ بھی کسی کا شوہر ہوگا؟ کیوں کسی کا گھر تباہ کرنا ہے؟ کیوں کسی کے بچوں کو سڑک پہ لا کے کھڑا کرنا ہے؟ کیوں کسی کے حق کے اوپر ڈاکہ مارنا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ تربیت میں کہاں کمی ہے؟ اپنی تربیتوں پر اپنے اوپر غور کریں، دنیا میں سب کچھ نہیں ملتا، کہتے ہیں نا کبھی زمین تو کبھی آسمان نہیں ملتا، سب کچھ نہیں ملتا، سب کچھ پانے کی خواہش چھوڑ دیں اور کچھ چیزیں اپنے رب کے اوپر بھی چھوڑیں، ہر معاملات کو خود حاتم طائی بن کے سیٹل آؤٹ کرنے کی کوشش نہ کریں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی اور میرا آج کا عنوان بھی پسند آیا ہوگا، آپ میری اس بات سے اتفاق کریں گے۔ مجھے کمنٹ باکس میں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، لائک شیئر سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔